अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। दरअसल आज का वीडियो एक सवाल का जवाब है। सवाल बहुत अहम है और सबके काम का है, और जवाब भी बहुत अहम है, सबके काम का है। इसलिए ये वीडियो पूरा देखना। अगर आपको कुछ सीखने को मिलता है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करना, ताकि ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे और खैर के काम में आप भी हिस्सेदार बने। तो छोटा सा किस्सा ऐसा है कि एक साथी की मुलाकात हुई कुछ दिन पहले। तो कहने लगे कि मौलाना साहब, मेरी बीवी मुझे करीब नहीं आने देती, करीब फटकने भी नहीं देती, और अजीब अजीब चेहरे बनाती है जब भी मैं अपनी ख्वाहिश का इजहार करता हूँ। और शादी को तकरीबन 9 साल हो गए हैं। शुरू में सब कुछ अच्छा था, मामलात बेहतर थे, फिर दूरियां बढ़ती चली गई। शुरू में वो मेरा बहुत ख्याल रखती थी। मेरे घर आने से पहले वो कभी सोती भी नहीं थी, चाहे रात के 2 बज जाए मेरा इंतज़ार करती रहती थी। मेरे लिए तरह तरह के पकवान और मेरी पसंद के खाने बनाया करती थी। लेकिन अभी सिर्फ अपने बच्चों के पसंद का खाना बनाती है, मेरी पसंद की कोई परवाह ही नहीं करती। मैं बहुत परेशान हूँ, बहुत डिप्रेस हूँ। आप मुझे बताइए कि मैं क्या करूँ। मैंने इत्मीनान से सारी बातें सुनी। उसके बाद मैंने पूछा कि आखिरी बार अपनी बीवी को घुमाने कब लेकर गए थे। तो ज़रा सोचने लग गए। कहने लगे घुमाने के लिए काफ़ी दिन हो गए, काफ़ी महीने बल्कि साल हो गए, कुछ ठीक से याद नहीं है। फिर मैंने पूछा कि आखिरी बार तुमने अपने बीवी के लिए तोहफा, गिफ्ट, हदिया कब दिया था। तो जवाब मिला कि कभी खरीदा तो नहीं, लेकिन हाँ, जब वो कोई चीज़ मांगती है तो मैं उसे ज़रूर ला कर देता हूँ। फिर मैंने पूछा कि कभी किचन में जाकर अपनी बीवी का हाथ बटाया, कभी उसके काम में साथ दिया। तो वो हंसने लगा, कहने लगा, मौलाना साहब, ये हम मर्दों के काम थोड़ी है, और अगर मर्द ये काम करने लग गए और मैं ये काम करने लग गया तो जन, मुरीदी और जोरू का गुलाम का जो टैग है, थप्पा है, वो मेरे ऊपर लग जाएगा, मेरे नाम के साथ लग जाएगा। मैंने पूछा, ठीक है, ये बताओ कि बीवी के बनाए हुए खाने की कभी तारीफ की है, कभी की थी, आखिरी बार याद है। तो इस सवाल पर और जोर से हंसने लगे। कहने लगे, मेरी पसंद का खाना अगर बनेगा तो मैं तारीफ करूंगा ना। मैं जैसे उससे सवाल कर रहा था, वो जवाब दे रहा था, जब मैं और एक सवाल करने ही वाला था तो उस साथी ने अपना कप, जो चाय पी रहे थे, हम लोग चाय पीते पीते चाय का कप नीचे रखा और कहने लगा कि मौलाना साहब, मैं आपसे मसला पूछ रहा हूँ, मेरे मसले का हल पूछ रहा हूँ, और आप है कि मेरी ही खामियां, मेरी ही बुराइयां निकाल रहे हैं। मेरे मसले का हल बताइए। तो देखिए, मैं हमेशा ये कहा करता हूं कि बशर बना ही शर से है, यानी उसके अंदर गलतियों का पुतला है, खामियों का, बुराइयों का पुतला है। कौन सा मर्द और कौन सी औरत ये दावा कर सकती है कि उसके अंदर बुराइयां नहीं हैं, या उसके अंदर कमियां नहीं हैं, उसके अंदर खामियां नहीं है। मेरी बीवी के अंदर बहुत बुराइयां है, बहुत खामियां है। कोई कहती है कि मेरे शौहर के अंदर बहुत खामियां है, बहुत बुराइयां है, वो ऐसा नहीं करती, वो ऐसा नहीं करती। अरे अल्लाह का वास्ता, अरे अल्लाह के बंदो, एक दूसरे की खामियां, बुराइयां, कमियां निकालना बंद करो, बल्कि इस पर दिमाग लगाओ कि इन खामियों को, इन कमियों को दूर कैसे किया जाए। ये ज्यादा अहम है। बीवी करीब नहीं आने देती, इसकी ज्यादातर वजह और मैक्सिमम रीजन एक ही होता है कि बीवी के अंदर से शौहर के लिए, अपने हस्बैंड के लिए एहसास खत्म हो गया है, मोहब्बत, प्यार खत्म हो गया है। अब ऐसी औरत को शौहर क्या करेगा? गाली देगा, झगड़ा करेगा, उसका गला दबाएगा, या घर के बाहर कर देगा? नहीं ना। एक अच्छा शौहर तो कभी यह काम नहीं करेगा, बल्कि वो ये फिक्र करेगा कि अपने बीवी के अंदर पहले जैसी मोहब्बत और पहले जैसा एहसास कैसे पैदा करूं। तो उसके लिए आपको करना यह है
کہ 2 ہفتوں میں ایک بار کم سے کم اسے گھمانے لے جاؤ، یہ اس کا حق ہے۔ اگر آپ فارغ ہے، خالی ہے، تو جا کر ذرا اس کا کچن میں ہاتھ بٹا دو۔ خدا کی قسم یہ زن مریدی اور جورو کی غلامی نہیں ہے، بلکہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ اس کے بنائے ہوئے کھانے کی 2 الفاظ میں تعریف کر دو، اپریشیٹ کرو، اس کے کام کی تعریف کرو، اس کے کاموں کی حوصلہ افزائی کرو، اس کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھاؤ، 2 نوالے اپنے ہاتھ سے کھلاؤ۔ اگر وہ اداس بیٹھی ہے تو اس کے قریب جاؤ، اس کو پکڑ کر اس کی وجہ پوچھو، اس کے دکھی ہونے کا ریزن پوچھو، اس کے پیشانی پر بوسہ دو، اسے سینے سے لگاؤ۔ ارے اللہ کے بندو، وہ تمہارے بچوں کی ماں ہے، اس نے تمہاری نسل کو پروان چڑھانا ہے، اس نے تمہاری نسل کو آگے بڑھانا ہے۔ اگر آپ کہتے ہیں کہ آپ کی بیوی آپ کو قریب نہیں آنے دیتی، اگر آپ جان دینے والے بن جائیں گے اور یہ جو کام میں نے آپ کو بتایا ہی اگر آپ کریں گے تو آپ کی بیوی بیوی نہیں، آپ کی معشوقہ بن جائے گی۔ بیوی 2 چیزوں کی بھوکی ہوتی ہے، عزت، رسپیکٹ اور محبت۔ عزت اور رسپیکٹ ایک ہی چیز ہے، عزت اور محبت۔ 80% عورتیں اگر شوہر کی طرف سے انہیں عزت ملتی ہے، محبت ملتی ہے، تو وہ شوہر کی دیوانی ہو جاتی ہے۔ اسی طرح میں عورتوں سے بھی یہ کہوں گا کہ شوہر کیسا بھی ہو، ہسبینڈ کیسا بھی ہو، شوہر میں لاکھ برائیاں ہو، لیکن ہر حال میں وہ آپ کا شوہر ہے، ہسبینڈ ہے، آپ کے سر کا تاج ہے، مجازی خدا ہے، آپ کا حاکم ہے، آپ کا امیر ہے۔ اگر اسے ضرورت پڑی تو بیوی کو نہیں پکارے گا تو کس کو پکارے گا؟ پڑوسن کو پکارے گا؟ نہیں نا۔ پھر اگر جب وہ حرام کام یا حرام کاریہ منہ کالا کرنے کے لیے باہر جائے گا تو پھر خود آپ ہی روتی پھرے گی کہ دیکھو میرا شوہر دوسری عورتوں کی طرف مائل ہو گیا ہے۔ کچھ عورتوں کو یہ اندازہ ہی نہیں ہوتا کہ شوہر کو ناراض کر کے وہ کس قدر اللہ کے غصے کو دعوت دے رہی ہے۔ لہٰذا عورت کو چاہیے کہ اگر کوئی اس کی شرعی مجبوری نہ ہو یا کوئی اس کی جسمانی کوئی بیماری نہ ہو تو شوہر جب بھی تقاضا کرے تو اسے ناراض نہ کرے۔ ایک جگہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس کا مفہوم ہے کہ اگر کوئی عورت شوہر کو ناراض کر کے سو جائے تو ساری رات بیوی پر فرشتے لعنتیں برساتے رہتے ہیں۔ اور ایک جگہ اور پڑھا میں نے کہ جو عورت شوہر کو ناراض کر کے ساری رات بھی ذکر، عبادت، تہجد پڑھتی رہے تو اس کا کوئی بھی عمل قبول ہونے والا نہیں ہے جب تک کہ وہ شوہر کو راضی نہ کر لے۔ عورت شوہر کو ناراض کر کے سو جائے تو اس پر بڑی سخت وعید آئی ہے، لہٰذا ان باتوں کا خیال رکھنا چاہیے۔ اور شوہر کو بھی اپنی بیوی کے حقوق، اس کے جذبات، اس کے احساسات اور اس کی امیدوں کا خیال رکھنا چاہیے، اور بیوی کو بھی اپنے شوہر کے احساسات، جذبات اور محبت کا خیال رکھنا چاہیے۔ جب دونوں طرف سے یہ خیال رکھا جائے گا ایک دوسرے کے جذبات اور احساسات کا، تب جا کر حقیقی معنی میں ایک خوشگوار ازدواجی زندگی، میرٹل لائف وجود میں آتی ہے۔ ہمیشہ ایک دوسرے کی کمیاں نکالتے رہنا، ایک دوسرے کے کیڑے نکالتے رہنا، میرے شوہر میں تو یہ خامی ہے، میری بیوی میں تو یہ خامی ہے، میرے شوہر میں تو یہ برائی ہے، یہ کمی ہے، میری بیوی میں تو یہ برائی ہے، یہ کمی ہے، اس سے تو معاملات بڑھیں گے۔ اللہ کے واسطے یہ باتیں چھوڑ کر ایک دوسرے کی اچھائیاں دیکھو، ایک دوسرے کے خوبصورت اعمال دیکھو، اور اللہ کے مدد کے ذریعے اپنے پارٹنر، اپنے ساتھی کی برائیوں کو اچھائیوں میں بدلنے کی فکر کرو۔ یہ بولنے سے کچھ نہیں ہونے والا کہ میری بیوی میں اتنی برائیاں ہے اور میرے شوہر میں اتنی برائیاں ہے۔ دونوں اگر فکر کریں کہ ان برائیوں کو دور کیسے کرنا ہے یا ان برائیوں کو اچھائیوں میں کیسے بدلنا ہے، تب کہیں جا کر آپ خوشگوار زندگی گزار سکیں گے۔ اور میاں بیوی کی جھگڑوں سے اولاد پر جو اثر پڑتا ہے تو وہ بہت خطرناک ہے۔ اولاد بھی جھگڑالو بنتی ہے، پھر نسل در نسل بیویوں پر ظلم کا ایک سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، یا پھر شوہر کے حقوق کی پامالی کا ایک سلسلہ شروع ہو جاتا ہے۔
इसलिए दोनों को इस बात का ख्याल रखना चाहिए। तो ये था एक सवाल का जवाब, मुझे बस वो सवाल का जवाब देना था, तो मैंने आपको बता दिया ताकि आपको भी जो है अच्छा लगे। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। मिफ्ताही चैनल हमारा ऑफिशियल चैनल है। 69% के ऊपर ऐसे लोग हैं जो हमारे वीडियोस देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। शायद उनको ऐसा लगता है कि इसमें कुछ खर्च हो जाता है। आप बेफिक्र रहे, वो लाल बटन दबाने से कोई खर्च नहीं आता। और आप इस वीडियो को लाइक करें, इसे कम से कम 5 लोगों में शेयर करें और कमेंट में कुछ ना कुछ 2 लाइन ज़रूर लिखें। अगर नहीं लिखना आता तो कम से कम माशाअल्लाह तो ज़रूर लिखें, ताकि ये वीडियोज़ और हमारे वीडियोज़ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे। मुझे उम्मीद है कि आप ऐसा ज़रूर करेंगे। तब तक मेरे लिए, पूरी उम्मत के लिए, पूरी इंसानियत, पूरी मानवता के लिए और हमारे प्यारे मुल्क भारत के लिए दुआ करते रहे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।